बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। देखती आंखों सुनते कानों को अस्सलाम वालेकुम। बहनों भाइयों दोस्तों और बुजुर्गों, आज हम इस इस्लामी मालूमाती वीडियो में हम सूफी स्कॉलर बुजुर्ग रहनुमा अब्दुल्ला शाह गाजी के गहरे असरात को बयान कर रहे हैं, जो एक काबिल एहतराम शख्सियत है जो अपनी रूहानी हिकमत और कम्युनिटी के लिए मोजज़ाती खिदमात के लिए मशहूर है। हम इसकी तालीमात और इनकी जिंदगी की अहमियत और इनके पीछे छोड़े हो जाने वाले पायदार महराज को बयान कर रहे हैं। बराए करम इस वीडियो के आखिर तक हमारे साथ रहें, क्योंकि हम इस काबिल जिक्र आलम से मंसूब मोजज़ात और आज की दुनिया में इनकी मुताबिकत को बयान कर रहे हैं। अब्दुल्ला शाह गाजी का तल्लुक बहुत से मोजज़ात से है, जिनके बारे में ख्याल किया जाता है कि इनकी जिंदगी के दौरान और इनकी मौत के बाद भी रहनुमा हुए थे। तो दोस्तों, ये मोजज़ात नस्ल दर नस्ल गुजरे हैं। ये सुन्नत के रूहानी ताकत और अल्लाह ताला से तल्लुक का सबूत है। अब्दुल्ला शाह गाजी से मुतल्लक चंद आम तौर पर नकल किए जाने वाले मोजज़ात जो हम यहाँ बयान कर रहे हैं। समुद्री अफरियत पर काबू पाना। लेजेंड के मुताबिक एक समुद्री अफरियत कराची के लोगों को खौफजदा कर रहा था। इनकी कश्तियां डुबो रहा था और बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचा रहा था। अब्दुल्ला शाह गाजी के बारे में कहा जाता है कि इसने अफरियत का मुकाबला किया और इसे काबू में करके लोगों को मजीद नुकसान से बचा लिया। इस मोजज़े को अक्सर मज़ार पर आर्ट वर्क और दीवारों पर दिखाया जाता है। बीमारों की शफा याबी। अब्दुल्ला शाह गाजी के बारे में ख्याल किया जाता है कि वो बीमारों और जख्मियों को शफा देने की ताकत रखते थे और बहुत से लोगों ने इनके मज़ार पर जाने या इनसे दुआ कराने के बाद बीमारियों या मजदूरों की ठीक होने की खबर दी है। माहीगीरों को बरकत। एक साहिली शहर होने के नाते कराची में माहीगीरों की एक बड़ी आबादी है जो अपनी रोजी रोटी के लिए समुद्र पर इन्हिसार करते हैं। अब्दुल्ला शाह गाजी के बारे में कहा जाता है कि उन्होंने माहीगीरों को बरकत दी और इनकी हिफाजत और खुशहाली को यकीनी बनाया और बहुत से लोग अच्छी कैच के लिए इससे आशीर्वाद हासिल करते रहते हैं। तो दोस्तों, शहर को नुकसान से बचाना अब्दुल्ला शाह गाजी को कराची का सरपरस्त समझा जाता है और बहुत से लोगों का ख्याल है कि इनकी बरकत और शफात को शहर को कुदरती आफात, सियासी बहरान और दीगर खतरात से महफूज रखा जाता है। इन मोजज़ात और दीगर ने अब्दुल्ला शाह गाजी की पाकिस्तान में एक ताकतवर और काबिल एहतराम वली के हैसियत से शोहरत को मुस्तहकम करने में मदद की है और मुल्क भर में इससे बाहर के अकीदतमंदों को अपनी तरफ मतवज्जो किया है, जो इनकी बरकत और रहनुमाई के ख्वाह हैं। कराची के सबसे मशहूर शहरी अफसानों में से एक इसने मुतल्लक है, जो शायद इसका सबसे बड़ा सूफी मज़ार है। अब्दुल्ला शाह गाजी का मज़ार शहर के रेतले सालों पर तकरीबन 10 सदियों कबल तमीर किया गया था। जैसे अब्दुल्ला शाह गाजी कहा जाता है, एक गैर वाज़ा सूफी बुजुर्ग की आखिरी रहनुमा आरामगाह के तौर पर एक तवील अरसे से सुन्नत के बहुत से मदाओं का ख्याल है कि समुद्री तूफान आमतौर पर कराची से टकराने से महरूम रहते हैं। शाह गाजी की रूह की सूफियाना ताकत और मौजूदगी जो मज़ार के अंदर रहती है। बेशक बहुत से कराची वाले भी ऐसे अकाद पर हंसते हैं, लेकिन आज भी इस शहर में बहुत से लोग ऐसे हैं जो इस बात पर यकीन रखते हैं कि शाह गाजी की रूह बहर अरब में उभरने वाले तूफानों के खिलाफ कराची की बेहतरीन रोकथाम है। 1950 की दहाई के अवाइल तक ये मज़ार एक रेतली पहाड़ी की चोटी पर सिर्फ एक छोटी सी हल्की झोंपड़ी थी, जिसे अब हम कराची में क्लिफ्टन सी व्यू एरिया के नाम से जानते हैं। 1940 की दहाई के आखिर में और फिर 1950 की दहाई के अवाइल में मशहूर अदाकार, मुसन्निफ और दानिश्वर ज़िया मोहिउद्दीन के जरिए इसकी सही तस्वीर कशी से कबल सदियों में ये कैसा था, इसके बारे में बहुत कम मालूमात है। अब्दुल्ला शाह गाजी का मज़ार न सिर्फ मुसलमानों बल्कि ईसाई और हिंदू बरादरी के अफराद को भी अपनी तरफ मतवज्जो करता है।
شہر کے سب سے بڑے معمار اور مورخین میں سے ایک سہیل لاری اپنی کتاب اے ہسٹری آف سندھ میں بتاتے ہیں کہ شاہ غازی عبداللہ شاہ غازی ایک عرب تاجر تھا جو عرب حملہ آوروں کی پہلی لہر کے ساتھ سندھ آیا تھا۔ تاہم ایک اور مشہور مورخ احمد داؤد پوتا کا خیال ہے کہ غازی عراق سے ایک کمانڈر کے طور پر اس علاقے میں پہنچا تھا، جس نے 7ویں صدی میں محمد بن قاسم کے ساتھ سندھ کے ہندو حکمران راجہ دیر سے جنگ کی تھی۔ وہ اپنے بھائی سید مصری شاہ کے ساتھ سندھ میں آباد ہوئے اور اسلام کے صوفی طبقے کے پیروکار بن گئے۔ تاہم اس اندرون سندھ کے ایک جنگل میں اس کے دشمنوں کی گھات لگا کر مار ڈالا۔ مٹھی بھر پیروکار جو اس نے اکٹھے کیے تھے وہ اس کی لاش کو سیلوں تک لے گئے جہاں اس نے پہلی بار سندھ میں قدم رکھا تھا۔ انہوں نے اسے اس علاقے کے قریب ایک پہاڑی کی چوٹی پر دفن کیا جہاں سے وہ عرب جہاز پر آیا تھا۔ یہ علاقہ اب کراچی میں کلفٹن اور سی ویو کے قریب و جوار میں واقع ہے۔ صدیوں تک یہ چھوٹا سا مزار عبداللہ شاہ غازی مسلم اور ہندو دونوں کے سرشار عقیدت مندوں کو کھینچتا رہا۔ ایوب خان کی حکومت نے 1960 کی دہائی کے وسط میں اس کی توسیع اور خوبصورتی کا آغاز کیا، خاص طور پر اس کے بعد جب اس نے محنت کش طبقے کے مردوں اور عورتوں کی بڑی تعداد کی عقیدت مندانہ توجہ متبل کرنا شروع کر دی تھی، جو چھوٹے شہروں اور دیہاتوں سے کراچی ہجرت کرنے لگے تھے۔ پنجاب، سندھ اور خیبر پختونخوا میں جلد ہی تہواروں اور موسیقی کی ایک پوری ثقافت، قوالی اور دھمال اور چھوٹی دکانیں مزار کے ارد گرد ابھرنے لگی۔ 1950 کی دہائی کے اوائل تک یہ مزار ایک ریتلی پہاڑی کی چوٹی پر صرف ایک چھوٹی سی ہلتی جھونپڑی تھی، جسے اب اہم کراچی میں کلفٹن سی ویو کہتے ہیں۔ تو دوستو، اگرچہ یہ مزار شہر کے مسلسل بڑھتے ہوئے منٹ کش طبقے اور نچلے متوسط طبقے تمام نسلوں اور قید کے لیے ایک مقبول مقام بنا ہے، لیکن رشدی ضیاء الحق کی حکومت 1977 سے 1988 تک اسے بڑی حد تک نظر انداز کر دیا گیا۔ یہ خستہ حال نظر آنے لگا اور ایسے مرمت کی اشد ضرورت تھی، نتیجن چھوٹے جرائم اور منشیات کی فروخت اس کے ارد گرد ناپسندیدہ ماحول بن گئی۔ 2005 میں متحدہ قومی موومنٹ اور مشرف حکومت کی حمایت یافتہ کی زیر قیادت شہری حکومت نے مزار پر وسیع پیمانے پر مرمت، صفائی ستھرائی اور تزئین و آرائش کا کام شروع کیا، جو 2007 میں مکمل ہوا۔ مزار سے متعلق ایک اور دلچسپ پہلو یہ ہے کہ یہاں آنے والے زیادہ تر لوگ اردو بولنے والے اور پنجابی ہیں۔ ایک سندھی قوم پرست کے مطابق، جس سے میری دوستی 1980 میں ہوئی، کالج میں ہوئی تھی، زیادہ تر سندھیوں نے شاہ غازی کو ایک جارحانہ حملہ آور کے طور پر دیکھا جس نے سندھیوں کی آباء و اجداد کے خلاف تلوار کے استعمال کیا۔ ان کے مطابق سندھی صوفی بزرگوں جیسے لال شہباز قلندر اور شاہ عبداللطیف کی عقیدت مانتے، کیونکہ وہ اس خطے میں خالصتاً پرامن صوفی کے طور پر آئے تھے۔ عبداللہ شاہ غازی بھلے ہی جنگجو سے صوفی بنے ہوں، لیکن ان کے مزار کو 2010 میں عسکریت پسند انتہا پسندوں نے بم سے اڑا دیا تھا، جن کا ماننا ہے کہ تصوف منفی اخراجات کے حوصلہ افزائی کرتا ہے اور عقیدت کی پاکیزگی کی نفی کرتا ہے، لیکن مزار اس قتل عام سے بچ گیا اور محنت کش طبقے اور نچلے متوسط طبقے کے کراچی والوں اور شہر کے بے گھر اور پسماندہ لوگوں کی ایک بڑی تعداد کو اپنی طرف متوجہ کرتا رہا۔ ان مردوں اور عورتوں کو شاہ غازی سب کو گلے لگاتے ہیں، بلا شبہ طوفانوں کے علاوہ۔ تو دوستو، بہنوں، بھائیوں اور بزرگوں، کل ہم انشاءاللہ تعالی صوفی اسکالر عبدالخالق کی سوانح حیات کو بیان کریں گے۔ تو کل تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔